अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इकरा स्पीक्स नाउ। औरत की खूबसूरती, औरत का हुस्न किस चीज़ से बढ़ता है? औरत हर वक्त ही हर लम्हे इस कोशिश में होती है कि उसकी खूबसूरती में, उसके हुस्न में इजाफा होता रहे। औरत हर हाल में चाहती है कि वो दूसरों से ज़्यादा खूबसूरत, दूसरों से ज़्यादा दिलकश, दूसरों से ज़्यादा बारोब नज़र आए। लेकिन कैसे? उसके लिए ऐसी क्या चीज़ है जो उसकी खूबसूरती और हुस्न को बढ़ा सकती है, उसकी एक अच्छी पहचान बन सकती है, उसके रोब में इजाफा कर सकती है और उसको नुकसान से भी बचाती है। आप जितनी भी कोशिशें कर लें खूबसूरती हासिल करने के लिए, किसी न किसी चीज़ का कोई ना कोई नुकसान ज़रूर होता है फ़ायदे के साथ। लेकिन आइए जानते हैं कि औरत का हुस्न किस चीज़ से बढ़ता है और उसमें उसकी हिफाजत भी हो और उसका कोई नुकसान भी ना हो। कुरान मजीद में बहुत सारे अहकामात आपके सामने हैं, जैसा कि नमाज है। हर एक मुसलमान जानता है, मर्द या औरत, कि नमाज उस पर फ़र्ज़ है। क्यों फ़र्ज़ है भाई? अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में उसका जिक्र फरमाया, कुरान में फ़र्ज़ करार दिया। ज़कात को हर मुसलमान समझता है। क्यों? क्योंकि कुरान मजीद में उसका हुक्म है। तो उसी कुरान में जब औरत के लिए पर्दे का हुक्म आता है तो ये मुसलमान आंखें बंद क्यों कर लेते हैं? उसी कुरान में नमाज का हुक्म है, अगर कोई नमाज का इनकार करता है तो उसको बुरा भला कहा जाता है। उसी कुरान में ज़कात का हुक्म है, उसी कुरान में बहुत सारे अहकामात को लिया जाता है और जो कोई उसका इनकार करे उसको बुरा समझा जाता है। लेकिन जैसे ही बात औरत के पर्दे की आती है तो हमारे मुसलमान पता नहीं क्या क्या बातें करने लगते हैं। मुसलमान मर्द हों या औरत, उनको पर्दा पता नहीं क्यों नहीं पसंद आता। हालांकि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इसको औरत की पहचान करार दिया। हर एक इंसान अपनी पहचान चाहता है, अपना एक नाम चाहता है। लेकिन अल्लाह ताला सूरे अहज़ाब में क्या फरमाते हैं कि ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मोमिन औरतों से, अपनी बीवियों और बेटियों से ये कह दीजिए कि वो अपने ऊपर जिल्बाब यानी चादर ओढ़ लें, पर्दा कर लें। और इसका क्या साथ ही फरमाया, ताकि वो पहचानी जाए और ईजा न दी जाए, यानी तकलीफ ना पहुंचाई जाए उनको, वो पहचान ली जाए कि औरतें कौन हैं। जब औरत पर्दा कर ले तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि उस औरत की एक पहचान बन जाती है, उस औरत का एक रोब बन जाता है कि ये एक बाइज्जत घर की औरत है, ये अपनी हिफाजत करना जानती है। तो ऐसी औरत को तकलीफ नहीं पहुंचाई जा सकती। आज अपने माशरे में भी आप देख लेंगे, जो औरत पर्दा करती है उसका रोब दूसरों से कहीं ज़्यादा होता है। आप जितने केसेस भी सुनते हैं, नाजेबा हरकत हो रही हैं, बुरे हालात जो हैं औरतों के हवाले से चल रहे हैं, सामने आते हैं वाक़यात, तो उसमें आप देखिए कि ऐसी औरतें ज़्यादातर होती हैं जो बेपर्दा बाहर निकलती हैं। आप कहीं पर भी जाएं, वहाँ मर्दों की कतार भी लगी है, औरतों की भी है। तो बेपर्दा औरतों को कभी भी कोई इतनी रिस्पेक्ट नहीं देगा जितनी एक बापर्दा औरत को कहा जाता है कि आइए आप यहाँ बैठ जाएं। क्योंकि अल्लाह ताला ने उस औरत को एक पहचान दे दी। पर्दा क्या है, करना क्या है? सूरह नूर में अल्लाह ताला ने पर्दे को तफसील से बयान किया। पहले मर्दों के लिए अल्लाह ताला ने जिक्र किया कि मोमिन मर्दों से कह दे कि अपनी निगाहें नीची रखें, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें। फिर औरतों के मुतालिक अल्लाह ताला ने फरमाया कि औरतों से, मोमिना औरतों से भी कह दीजिए कि वो भी अपनी निगाहें नीची रखें, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करें और अपने जीनत को छुपाएं, अपनी जीनत जाहिर ना करें। औरत की जीनत यानी खूबसूरती को छुपाने का हुक्म दिया गया। जीनत यानी खूबसूरती को छुपाना। अब यहाँ से एक सवाल और भी है, लोग पूछते हैं, बहुत सारी औरतें ये सवाल करती हैं कि पर्दा करना महज एक गाउन पहन लेना, बस ठीक है, हमने जीनत को छुपा लिया। तो इसको जीनत को छुपाना नहीं कहते। जीनत को छुपाना, पूरी औरत का छुप जाना। हिजाब किसको कहते हैं? हिजब से, यानी पर्दा, छुपाना, ढांकना। तो आप अगर पर्दा कर रही हैं तो आपको सर से पाँव तक पर्दा करना है। आपके हाथ और पाँव के लिए भी रियायत मौजूद नहीं। बहुत सारे लोग पता नहीं कहाँ से ऐसी रियायत निकाल लेते हैं कि औरत जी हाथ, पाँव और चेहरा खोल सकती है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमा रहे हैं कि जीनत को छुपाना है। और औरत, आप अहदीस में देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरत पूरे का पूरा सतर है, यानी पूरे का पूरा छुपाने की चीज़ है। औरत सर से पाँव तक अपने आप को छुपाएगी, उसमें चेहरा भी शामिल है, उसमें हाथ और पाँव भी शामिल है। तो चेहरा अगर कहा जाए
کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے، جیسے بہت سارے لوگوں کو یہ پتہ نہیں کہاں سے وہم ہو گیا ہے کہ چہرے کا پردہ نہیں ہے۔ حدیث میں آپ دیکھیے سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے، بخاری میں بھی حدیث ہے، ابی داؤد میں بھی حدیث موجود ہے کہ جب پردے کا حکم نازل ہوا تو عورتوں نے چادریں جو اپنے اوپر لیں ان کے ساتھ ان چادروں کو پھاڑ کر کاٹ کر اپنے چہروں پر بھی لٹکا لیا اور اس کے ذریعے اپنا چہرہ چھپایا۔ واضح طور پر چہرے کا ذکر بھی احادیث میں موجود ہے۔ تو زینت کو یعنی عورت کو اپنی خوبصورتی کو چھپانا ہے، لیکن ہم جو ہے پردے کو پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں۔ نماز کی بات آتی ہے تو فرض ہے، روزے کی بات آتی ہے تو فرض ہے، زکوٰۃ کی بات آتی ہے تو فرض ہے، جیسے ہی بات پردے کی آئی تو آنکھوں کا پردہ ہونا چاہیے، ہمارے دل کا پردہ ہونا چاہیے۔ آپ بتائیں کہ جو یہ کہتی ہیں کہ آنکھوں اور دل کا پردہ ہونا چاہیے، کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج یعنی ان کی بیویاں اور بیٹیاں اور اس وقت کی صحابیات، کیا ان کی آنکھیں اور دل پاک نہیں تھے؟ جن عورتوں نے سب سے پہلے پردہ کیا، کیا ان کا دل پاک نہیں تھا؟ کیا ان کی آنکھیں اور نظر پاک نہیں تھی؟ اور جن مردوں سے انہوں نے پردہ کیا تھا، کیا ان مردوں کے دل پاک نہیں تھے؟ کیا ان مردوں کی آنکھیں پاک نہیں تھیں؟ تو جب کائنات کی سب سے پاکیزہ عورتوں نے کائنات کے سب سے پاکیزہ مردوں سے پردہ کیا تو آپ کا اور میرا یہ سوال بنتا ہی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں پردہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پردہ عورت کی آزادی کا دشمن نہیں ہے، پردہ آزادی چھینتا نہیں ہے۔ پردے کے ذریعے آپ زیادہ عزت پا سکتی ہیں، پردے کے ذریعے آپ زیادہ کامیابی حاصل کر سکتی ہیں۔ پردہ آپ کو کسی جگہ سے بھی نہیں روکتا۔ بہت سی لڑکیاں یہ سمجھتی ہیں کہ شاید اگر ہم پردہ کر لیں گی تو ہم جو ہے وہ مختلف فنکشنز اٹینڈ نہیں کر سکیں گی، ہم کسی جگہ نہیں جا سکیں گی، ہم بازار نہیں جا سکیں گی، ہم جو ہے وہ باہر گھوم پھر نہیں سکیں گی۔ تو ایسا بالکل نہیں ہے۔ اسلام نے آپ کو اس سے منع نہیں کیا کہ آپ بازار مت جائیں، ہاں کثرت سے مت جائیں، اگر ضرورت کے تحت آپ کو جانا ہے تو آپ جا سکتی ہیں، آپ شادی بیاہوں پہ جا سکتی ہیں، آپ کسی فوتگی پہ جا رہی ہیں، آپ کسی کے گھر جا رہی ہیں، آپ کو منع نہیں کیا گیا۔ بلا ضرورت عورتوں کو نکلنے سے منع کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ گھروں میں ٹھہری رہو، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ، اپنے گھروں میں ٹھہری رہو، جو تبرج نہ کرو جاہل عورتوں کی طرح، یعنی زمانہ جاہلیت کی عورتوں کی طرح تبرج نہ کرتے پھرو، اس سے منع کیا ہے۔ یعنی اپنی زینت کو نہیں دکھانا، یہ جاہلیت ہے۔ آج کی عورت سمجھتی ہے کہ اپنی زینت، اپنی خوبصورتی کو ظاہر کرنا یہ فیشن ہے۔ یہ فیشن نہیں ہے، یہ ترقی یافتہ ہونا نہیں ہے، یہ جاہل عورتوں کی نشانی اللہ قرار دے رہے ہیں۔ آپ جتنا مرضی اپنے آپ کو پڑھی لکھی سمجھ لیں، آپ جتنا مرضی اپنے آپ کو ترقی یافتہ سمجھ لیں، لیکن اللہ کے ہاں ترقی یافتہ یا اللہ کے ہاں آپ جو ہے وہ پڑھی لکھی ثابت نہیں ہو سکتی جب تک آپ تبرج سے باز نہیں آ سکتی، جب تک آپ پردہ مکمل طور پر نہیں کر لیتی۔ اللہ آپ کو ترقی یافتہ اور پڑھی لکھی نہیں سمجھتے۔ تو اس لیے جیسا نماز کو آپ فرض سمجھتے ہیں، جیسا زکوٰۃ اور روزے کو فرض سمجھتی ہیں، ایسے ہی اسی قرآن میں پردے کا حکم بھی ہے، اس پر بھی غور کریں۔ عورت کے لیے پردہ کتنا ضروری ہے، اس کو کتنا یہ تحفظ دیتا ہے، کتنی عزت دیتا ہے، یہ آپ پردہ کرنے کے بعد جان سکیں گی۔ پردہ کرنے کے بعد آپ کو جو سکون ملے گا وہ آپ کہیں گی کہ بالکل ہمیں اس سے پہلے شاید اتنی راحت، اتنی ایمان کی حلاوت نصیب نہیں ہوئی تھی جتنی ہمیں پردہ کرنے کے بعد ہو رہی ہے۔ اس کے متعلق آپ کیا رائے رکھتی ہیں، یا آپ کو کیا لگتا ہے کہ پردہ آزادی چھینتا ہے یا پھر حفاظت ہے ایک عورت کے لیے، اس کی عزت اور رعب کو بڑھاتا ہے یا کم کرتا ہے؟ اس کا اظہار اپنے کمنٹس میں ضرور کیجیے گا تاکہ آپ کی رائے بھی جان سکیں، اور مزید اسی طرح ہم آپ تک یہ پیغام پہنچاتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور مجھے اس پر استقامت دے، جو پردہ کر رہی ہیں اور جو نہیں کر رہی، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اس کی سمجھ عطا فرمائے اور ان کے لیے اس راستے کو آسان کر دے، اور وہ بھی اس سکون اور حلاوت کو محسوس کر سکے جو باپردہ خواتین کر رہی ہیں۔